नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सदक़े की फ़जीलत क्या है? सदका देने के क्या क्या फ़ायदे हैं? सदका देने से रिस्क में कितना इजाफ़ा होता है? सदका देने के फ़यूज़ व बरक़ात क्या क्या हैं? मोहतरम नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुख्तलिफ़ अरशदात की रोशनी में हमें पता चलता है कि आसमान से बलाएँ नासिल की जाती हैं। ये बलाएँ अपने साथ मुख्तलिफ़ बीमारियाँ, मुसीबतें और परेशानियाँ लेकर आती हैं। कोई बला अपने साथ बीमारी लाती है तो कोई हादसा, तो कोई रिस्क की तंगी। लेकिन सदका करना हमें न सिर्फ बलाओं से बचाता है बल्कि गुर्बत और परेशानियों से भी बचाता है। सदक़े की वजह से हमारे रिस्क और दौलत में इजाफ़ा होता है और घर में बरकतों का नज़ूल होता है। इसके अलावा हमें ये भी पता चलता है कि सिर्फ माल खर्च करके ही सदका नहीं दिया जाता, बल्कि अगर आप किसी से सलाम करने में पहल करते हैं तो ये भी सदका है। पानी पिलाना ये भी सदका है। किसी को अच्छी बात बताना, किसी को मुस्कुरा कर देखना, किसी मुसीबत में फंसे इंसान की मदद करना, वक्त निकाल कर अपने माँ बाप के साथ वक्त बिताना, किसी की तबीयत पूछना, बीमार की अयादत करना भी सदका है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो इंसान सदका नहीं देता वो कभी भी आग से आज़ादी नहीं पा सकता। जिस काम का आगाज़ भी सदका देकर किया जाता है, इस काम में बरकत और अल्लाह की मदद शामिल हो जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने अपनी पाक कमाई से एक खजूर के बराबर सदका किया तो अल्लाह पाक इसको दाएं हाथ में ले लेता है और अल्लाह सिर्फ पाक कमाई को कबूल करता है, फिर इसको खैरात करने वाले के लिए पालता रहता है जिस तरह तुम में से कोई अपने बछड़े को पालता है, यहाँ तक कि वो खैरात पहाड़ के बराबर हो जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मुसलमान कोई पौधा या दरख्त लगाता है तो इससे जो कुछ खा लिया जाए वो इसके लिए सदका बन जाता है, इससे जो कुछ चोरी हो जाए वो इसके लिए सदका बन जाता है, दरिंदे इससे जो कुछ खा जाएं वो इसके लिए सदका है, जो कुछ परिंदे चुग जाएं वो इसके लिए सदका है और जो कोई इसे नुकसान पहुंचाए वो भी इसके लिए सदका है। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें फरमाया, खर्च किया करो, गिना ना करो, वरना अल्लाह भी तुम्हें गिन कर देगा, और अपने माल को सींच कर ना रखो वरना अल्लाह भी तुमसे अपनी रहमत रोक लेगा। फरमाने वाली ताला है। तर्जमा, अगर तुम अपने सदक़ात को ज़ाहिर करो तो भी अच्छा है, लेकिन अगर खुफिया तौर पर फुकरा को दो तो ये भी तुम्हारे लिए ज़्यादा बेहतर है और अल्लाह ताला सदक़े की बरकत से तुम्हारे बहुत से गुनाह मिटा देंगे और जो कुछ तुम करते हो अल्लाह इससे ख़बरदार है। अल्लाह ताला ने सदका करने वालों से माफ़ी का वादा किया है। जो कुछ खर्च करोगे अल्लाह ताला तुम्हें इसका नेमुल बदल अता फरमा देंगे, क्योंकि अल्लाह ताला सबसे बेहतर रिस्क देने वाले हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इससे बेहतर रिस्क क्यों ना नवाजे। फरिश्ते भी तो सदका खैरात करने वाले के हक़ में यूँ दुआ करते हैं, ए अल्लाह इसे इससे बेहतर अता कर जो इसने खर्च किया है। मोहतरम नाज़रीन, जब इंसान अपने हाथ से किसी को सदका देता है तो सदका इसे 5 जुमले कहता है। मैं हकीर था तो तूने मुझे अजीम बना लिया, मैं फ़ानी माल था तूने मुझे बका दे दी, मैं तेरा दुश्मन था अब तूने मुझे दोस्त बना लिया, पहले मैं तेरे हाथ में था अब मैं खुदा के हाथ में हूँ, आज से पहले तू मेरी हिफाजत करता था अब मैं तेरी हिफाजत करूँगा। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि सदका कर्ज़े को अदा करता है और अपने पीछे बरकत छोड़ता है। जब भी तुमसे कोई गलती सरजद हो जाए तो इसके फ़ौरन बाद सदका दे दिया करो ताकि तुम्हारी गलती का अज़ारा हो सके। मोहतरम नाज़रीन, जब रिस्क तंग होने लगे तो सदका देकर कारोबार कर लो। सदका देने से तुम्हारे रिस्क में इजाफा होगा, ये रब का वादा है और रब के वादे झूठे नहीं हो सकते। एक हदीस में रिस्क में इजाफे का नुस्खा इरशाद किया गया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ये चाहता है कि उसके रिस्क में बरकतें हों, उसकी उम्र में इजाफा हो, तो वो अपने रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करे। रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करोगे तो फिर तुम्हारे रिस्क में बरकतें होंगी। गरीब हैं तो उनकी मदद करो। अगर अल्लाह ने आपको माल दिया है तो रिश्तेदारों की बच्चियों की शादियां अपने ज़िम्मे ले लो।
ان کی پریشانیاں بانٹ لو، اگر ان کے اوپر قرضہ ہے تو اتارنے کی کوشش کرو، ان کو مشکلات سے نکالنے کی کوشش کرو۔ تم ان کو مشکلات سے نکالو گے، اللہ جل شانہ تمہیں مشکلات سے نکالیں گے، تمہارے رزق میں بھی برکتیں ہوں گی اور تمہارے مال میں بھی برکتیں ہوں گی۔ فرمایا کہ بہتر صدقہ وہ ہے جو ناراض غریب رشتہ دار کو دیا جائے، اگر وہ پھنس گیا ہے، مجبور ہے، ناراض ہے تو اس کو اگر دیں گے تو اس میں تمہارا نفس شامل نہیں ہوگا۔ یہ افضل ترین صدقہ ہے جو ہر صورت میں قبول ہی قبول ہے۔ رزق میں اضافے کا ایک اور سبب، جو کمزور لوگ ہیں ان کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ طالب علموں پر خرچ کرنا بھی رزق میں اضافے کا سبب ہے۔ رزق میں اضافے کے لیے مغرب کے بعد روزانہ 21 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنے کا معمول بنا لے، رزق کی کثرت ہو جائے گی۔ اول و آخر درود شریف پڑھ لیں، زیادہ سے زیادہ 5 سے 10 منٹ لگیں گے۔ اگر پھر بھی تنگی ہے تو ہر نماز کے بعد یہی وظیفہ پڑھیں، انشاءاللہ دیکھیں گے کہ گھر میں ہر طرف برکتیں ہی برکتیں ہوں گی۔ یہ وہ رزق کے اسباب ہیں جن کو ہم اختیار کر لیں تو اللہ کی خاص رحمتوں کے طلبگار ہوں گے۔ صبح کے وقت اٹھو اور اللہ کے ہاں جھولی پھیلا کر مانگو تو پھر دیکھو کہ کیسے اللہ جل شانہ تمہیں برکتوں اور نعمتوں سے نوازتا ہے۔ ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور عرض کرنے لگے، اے اللہ کے رسول، میرا بیٹا سالم مشرکین کی قید میں ہے اور میں فاقوں کی حالت میں ہوں۔ تو فرمایا، آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک سیر جو ہے، اس کے علاوہ ہمارے پاس بھی کھانے کے لیے دنیاوی اسباب نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صبر کرو اور اللہ سے ڈرو اور لا حول ولا قوت الا باللہ کثرت کے ساتھ پڑھو۔ ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ یہ ایک ایسا وظیفہ ہے کہ 99 بیماریوں کا علاج ہے۔ اس میں سب سے کم درجے کی بیماری غم اور دکھوں کا مداوع ہے، مشکلات کا علاج ہے۔ یہ وظیفہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا اور فرمایا کہ یہ وظیفہ کثرت کے ساتھ بڑھا کرو، اور فرمایا کہ عرش الہی کے نیچے خاص خزانہ ہے۔ یہ وظیفہ وہاں سے آیا ہے، یہ زندگی میں معمول بنا لو۔ جب کسی بھی مشکل میں پھنس جاؤ تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو، اللہ جل شانہ راستے کھول دے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 چیزیں فرمائیں، اللہ سے ڈرو، صبر کرو اور کثرت کے ساتھ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو۔ صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے یہ عمل شروع کیا، ابھی گھر میں ہی بیٹھا تھا کہ دروازے پر دستک ہوئی، دروازہ کھولا تو دیکھا کہ میرا بیٹا کھڑا ہے اور اس کے پیچھے 100 اونٹ کھڑے ہیں۔ تو میں نے کہا، تم اور یہ اونٹ؟ بیٹا کہنے لگے، مجھے موقع مل گیا، میں ان کی قید سے بھاگ آیا اور ساتھ ہی یہ اونٹ بھی لے آیا۔ تم یہ وظیفہ کر کے دیکھو، وہ تمہیں وہاں سے رزق دے گا جہاں سے تمہیں گمان بھی نہیں ہوگا۔ اس کے ہو کے تو دیکھو، اللہ کے ہو جاؤ، پھر وہ تمہاری ضرورتوں کا کفیل بن جائے گا۔ حضرت ابو مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جس شخص کو فاقہ آ جائے وہ لوگوں کو بتائے کہ میں آج کل بڑے مشکل حالات میں ہوں، ہر وقت لوگوں کو بتاتا رہے تو اس کی مشکل بڑھے گی، تو اس کی مشکلیں آسان نہیں ہوں گی، اور اگر وہ اپنی اس مشکل کو کسی سے شیئر نہ کرے بلکہ مصلی بچھا کر اپنے رب سے شیئر کرے کہ مالک فقر و فاقہ آ گیا ہے اور اس کا علاج تیرے پاس ہے، اس مرض کا مداوع تیرے پاس ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جلد یا بدیر اللہ اس کو مال و مال فرما دے گا۔ قرآن مجید کا دل سورہ یاسین ہے، جس نے 1 مرتبہ سورہ یاسین کی تلاوت کی، اللہ 10 مرتبہ قرآن مجید پڑھنے کا ثواب عطا فرمائے گا۔ کتنا بڑا اجر ہے! ایک عام آدمی شاید پورے سال میں بھی 10 قرآن مجید ختم نہ کر سکے۔ میں امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسی کے ساتھ دیں مجھے اجازت، اللہ حافظ۔